न्यूज पहुंचाएगा हर खबर आप तक। जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान असलम खान और आप देख रहे CNBC। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सैयद असलम अली फ़िक्री, जो मेहरान कम्युनिकेशन के चेयरमैन भी हैं और काफ़ी दिनों से जद्दोजहद करते हैं। आइए आज इन्हीं से पूछता हूं कि आज आपकी जद्दोजहद कहां तक पहुंची और मेहरान को कायम हुए कितने साल हो चुके। आइए पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं ब्यूरो चीफ CNBC सिटी न्यूज़ असलम अली ख़ान भाई का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाला और मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क की जद्दोजहद से मुताल्लिक इंटरव्यू का मुझे एजाज़ बख्शा। तो मैं सबसे पहले ये बताना पसंद करूँगा कि मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क एक मौजूदा खुदाबंदी है कि एक ऐसे हसास इदारे में जहाँ पर करप्शन कोई मायूब बात ना थी, लेकिन हक़ व सच बात करना नाकाबिल माफ़ी जुर्म था, ऐसे इदारे में इस तंजीम का क़याम अमल में आना मौजूदा खुदाबंदी है। और ये यकीनन इसलिए मेरा दिल गवाही देता है कि जो अल्लाह ताला ने बमौका शहादत शहीद मीर खान लियाकत अली ख़ान से ये दुआ करवाई कि अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। तो मैं समझता हूँ कि 24 साल इस बात को गुजर कुदरती देखिए आप कि दिन भी वही है जो पाकिस्तान के कायम का दिन है। वो एक अलग बात है कि हम अंग्रेज़ों का दिया हुआ दिन 14 अगस्त मनाते हैं, लेकिन मैं हकीम सईद साहब के इस मिशन को लेकर चल रहा हूँ। मैं हमेशा जो है 27 मुहर्रम मुबारक जश्न नज़ीर कुरान जश्न आज़ादी पाकिस्तान 27 मुहर्रम को मनाते हैं। हम हर साल इसका प्रोग्राम करते हैं, इंशाल्लाह इस साल भी करेंगे। हकीम सईद चलेगा इसका ये मतलब नहीं कि उनका मिशन ख़त्म हो गया, ज़रूरी नहीं उनकी औलाद उस मिशन को लेकर चले। ये अल्लाह ने हमें तौफीक दी है मेहरान को, हम हर अकाबरीन के आयाम को भी मनाते हैं और उनके मिशन को भी लेकर के चल रहे हैं। तो करप्शन तथा पाकिस्तान को हम चाहते हैं कि वाकई हकीकी मानों में हिंदुमा की वाहिद एडमी इस्लामी फलाही मुल्कत हकीकत मानों में बन जाए। तो उसके लिए मेरी काविशें हैं कि मैं जब से तंजीम बनी है, जो मंशूर पाकिस्तान है, जो यहूद और नसारा ने हमसे पोशीदा रखा हुआ है, वो भी मेरे पास महफूज है। और मैंने तमाम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, सदर, वजीर आज़म, मतलब किसी को नहीं छोड़ा कि मैंने मंशूर पाकिस्तान उन तक ना पहुंचाया और खुले ख़त उनको ना पहुंचाया हूँ कि जो कुछ हमारे मुल्क में जब हो रहा है इसमें तब्दीली आनी चाहिए। ये सब की सिर्फ असलम अली की जिम्मेदारी नहीं है, मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क की नहीं, तमाम इल्मी, अदबी, सियासी, समाजी, मजहबी, तिजारती, सनती, साहित्य, खेल, शोबीज़, वकला बरादरी, साफ़ी बरादरी, इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया, सबकी जिम्मेदारी बनती है कि बाहैसियत पाकिस्तानी वो अपनी जिम्मेदारी को निभाएं। लेकिन मुझे आज इंतहाई खुशी है कि 24 साल ज़रूर लगे। ये 2025 मैंने पहले लोगों से कहा था कि इंशाल्लाह कामयाबी का साल होगा, सिर्फ मेहरान के लिए नहीं, पाकिस्तान के लिए, उम्मत मुस्लिमा के लिए इंशाल्लाह ताला। तो वक्त आ गया है इंशाल्लाह। मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क एक ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस करना चाहती थी, लेकिन अल्लाह को मंजूर नहीं था। 2 दफ़ा हमने कोशिश की, एक भुट्टो कॉलोनी में अंजुम फलाह दायरा कम्युनिटी हॉल में करने की कोशिश की थी, फिर बफर जोन में की, लेकिन अल्लाह को शायद मंजूर ना था। तो अब ये कॉन्फ्रेंस हम करने जा रहे हैं 26 फरवरी 2025 बरोज़ बुध इंशाअल्लाह ताला। सुरजानी की तारीख में ये पहली दफ़ा ऐसा होगा कि इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस जमा होने जा रही है और उसमें हमारे तमाम साथी शामिल होंगे। हम स्कूलों को भी इसमें शामिल करेंगे, अपने तमाम सरपरस्तों, ओहदेदारान जो भी हैं उनको बनफ्स नफीस उनको शामिल करेंगे और बेहतरीन कॉन्फ्रेंस होगी। और उस मौके पर हम कोशिश करेंगे कि जिन लोगों ने 24 साल में हमारा साथ दिया, असलम अली ख़ान साहब भी इसमें सर फहरिस्त है, एक अवार्ड उनको पहले भी मिल चुका है इस काविशों पर, और इस साल 2025 का अवार्ड भी इंशाल्लाह इनको इसी कॉन्फ्रेंस में दिया जाएगा। तो तमाम साथियों को जिनकी काविशें हैं, जिसमें मैं आपको ख़ास तौर से जिक्र कर देता हूँ, और करना चाहिए, मौसमों को कभी फरामोश नहीं करना चाहिए। तो हमारे अल राशिद डेकोरेशन वाले हैं बफर जोन के, उनका बड़ा साथ रहा। एक महीना हो जाता था मैं बिल नहीं देता था, लेकिन उन्हें मालूम था कि असलम भाई की तनख्वाह आएगी और बिल मिल जाएगा। इसी तरह माशाल्लाह फोटो स्टेट नागन चौरंगी पर है काशिफ भाई हमारे, माशाल्लाह हज़ारों रुपए की फोटो स्टेट वो कर देते। कभी उन्होंने ये नहीं कहा कि पैसे कब दोगे। अभी भी उनका तकरीबन 5,500 रुपये बकाया है जो मैं नहीं दे पा रहा, लेकिन अब वक्त आ रहा है कि इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा उनकी वो रकम दूँ। इसी तरह मल्टी ग्राफिक्स, ये आपका 2K पर है, इमरान भाई मेरे मौसन हैं कि तकरीबन 15,500-16 हज़ार रुपये उनके उधार हैं और उन्हें आज तक मुझे कॉल तक नहीं की। उन्हें ट्रस्ट है कि असलम भाई के पास जब वसाइल होंगे तो ये पैसे मिल जाएंगे, जब इतना पैसा उन्होंने दिया तो ये भी दे देंगे। इसी तरह हमारे नक्शबंदी फोटो स्टेट वाले हैं जो कि DC ऑफिस के सामने है, तो वो भी आप ये देख लीजिए कि उन्हीं के तवस्सुस से हमें जगह भी मिली है DC ऑफिस के सामने। मैं उनका शुक्रगुजार हूँ।
اور یقین کریں کہ پورے کراچی میں لوٹ مار مچی ہوئی فوٹو اسٹیٹ پر کوئی 7 روپے لیتا ہے, کوئی 8 روپے, بورڈ آفس پہ 10 روپے لیے جاتے ہیں, اور وہ مہران کمیونیکیشن نیٹ ورکس کا اتنا اچھا سلوک کرتے ہیں, وہ دونوں سائڈ کی فوٹو اسٹیٹ 5 روپے میں کر کے دیتے ہیں, کہتے ہیں میرا بھی حصہ جو ہے جدوجہد میں ملاؤ. ابرار بھائی ان کا نام ہے. تو یہ وہ محسن ہیں ہمارے جن کی وجہ سے آج ہم اس کامیاب, میں اکیلا نہیں ہوں, اس کے وہ تمام, بلکہ میں تو جنہوں نے اس سے ناکام کرنے کی کوشش کی ان کو بھی کریڈٹ دیتا ہوں. اگر وہ ایسا نہ کرتے تو شاید میری جدوجہد اور تیز نہ ہوتی, تو ان کو بھی کریڈٹ جاتا ہے جنہوں نے اس کو ناکام کرنے کی کوشش کی, ان کو بھی کریڈٹ دینا چاہتا ہوں. تو میں بہت شکر گزار ہوں تمام ساتھیوں کا جن لوگوں نے بھی اس میں کاوشیں کی, اور مزید مجھے امید ہے انشاءاللہ 2025 کا سورج کامیابی کا سورج ہے, اور یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں, پوری امت مسلمہ کے لیے. انشاءاللہ تعالی کشمیر, فلسطین, یہ تمام آزادی حاصل کریں گے, اور اس کی جو وجہ بنے گی وہ پاکستان بنے گا, کیونکہ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ آخر اس خطے پر پاکستان کیوں بنا. یہ کسی اور ملک کو بھی اللہ اعزاز بخش سکتا تھا, لیکن واحد اس خطے کو اللہ نے اعزاز بخشا ہے. فبی یہ لائے رب کو مان کو پڑھ لیجئے اور پاکستان پر نظر دوڑا لیجئے کہ کون سی چیز کی آپ کے پاس, کس کس نعمت کو اللہ کی تم جھٹلاؤ گے, کب تک اس کا شکر ادا نہیں کرو گے. ہر چیز موجود ہے, صرف کیا ایک سسٹم خراب ہے, اور سسٹم کے خلاف مہران کمیونیکیشن نیٹ ورک واحد تنظیم ہے جو افواج پاکستان ہر ایک کے ساتھ کھڑی ہے. میرا نہ کسی کو ذاتی, نہ سیاسی, نہ ذاتی کو جھگڑا ہے. اگر اختلاف ہوتا ہے تو اصول پر ہوتا ہے کہ جو کرپشن کرے گا چاہے کسی پارٹی کا ہو, میں اس کے خلاف کھڑا ہوں گا. اگر وہ اچھا کام کرے گا تو میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں گا. یہ میرا اصول ہے زندگی کا, اور میں نے اس کو اپنایا ہوا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ 2025 کا, اور مجلے کا بھی میں آپ کو بتا دوں کہ 2007 میں راغب مراد آبادی کو جب میں نے کال کی کہ سر یہ ہم مجلہ شائع کرنے جا رہے ہیں صدا احمد میں, ایک تو نام بتاؤ اور یہ بتاؤ کون کون انوالو ہے, صرف آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں کتنے قابل تھے, فل بدی انہوں نے مجھے نظم لکھوائی. انہوں نے کہا سر یہ بتائیں کہ اس میں کون کون انوالو ہے. میں نے کہا سر اس وقت جو کراچی میں ترقی ہو رہی ہے پاکستان کی مثالی ترقی ہے, اس سے پہلے میں صرف لاشیں ملی ہیں, کبھی امن نہیں ملا. امن ہوگی تو ترقی ہوگی, جب دہشت گردی ہوگی تو کون سا ملک یا شہر جو ترقی کر سکتا ہے. آج ہمارا پورا ملک دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے. افواج پاکستان کتنی قربانی ہے, ابھی آپ دیکھ رہے ہیں حال ہی میں بلوچستان میں کتنا بڑا اٹیک ہوا ہے کہ ہمارے اتنے شہید ہوئے. میں ان سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اور آصف منیر صاحب کو بھی میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اسٹینڈ لیا ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. ابھی بھی آپ دیکھ لیجئے کہ ہم نے ان حالات میں بھی, ابھی جب میں منوڑا لے کر گیا بچوں کو پکنک پر, وہاں بھی ہم نے افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو کر وہاں ان کو خراج تحسین پیش کیا, اور بچوں نے بھی نعرے لگائے افواج پاکستان زندہ باد کے. تو یہ ہے مہران کی کاوشیں, اور انشاءاللہ یہ مجلہ جو شائع ہونے جا رہا ہے, کوشش تو ہماری رہی کسی بھی اکابرین کے نام سے شروع ہو جائے, کسی ایک. اور اس مجلے کا جو خاص مقصد ہے وہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ مجلہ اپنی نوعیت کا واحد مجلہ ہوگا جو کہ ہمارے نوجوان نسلوں کو آگے لانے میں معاون و مددگار ثابت ہوگا. بڑے بڑے کالم نگار تو بہت ملتے ہیں, ہم ڈال دیں گے مضمون ان کے, لیکن بہت کم ہوں گے. ہم چاہیں گے کہ اپنی بچوں کو جو موبائل پر غلط راستے پر جا رہے ہیں ان کو اکابرین کی طرف لائیں. ان کے لیے انعامات رکھے جائیں گے کہ جو اچھا مضمون لکھے گا اپنے اکابرین پر اس کو باقاعدہ ایوارڈ بھی دیا جائے گا, ان کے اعزاز میں تقریب بھی ہوگی. یہ بچوں کو ہم نے اصل میں تربیت کرنی ہے اس مجلے کے ذریعے, اور زیادہ تر ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اسکولوں کو انوالو کریں تاکہ وہاں سے ہمیں مضامین بھی ملیں, اور وہاں بچے جو اپنا پوزیشنز لیتے ہیں ان کو ہم اس میں شائع کریں. تو اس طرح انشاءاللہ یہ مجلہ, مجھے تو بہت یقین ہے کہ انشاءاللہ ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہوگی, اور یہ مجلہ کامیابی کی منازل طے کرے گا اور ہمارے مقصد کو پورا کرے گا. لیکن ایک چیز مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے اسلم فکری صاحب آپ کی, کہ آپ ہر جگہ کھڑے ہوتے ہیں, 25 سال ہو چکے ہیں, آپ نے کہا 2025 جب آئے گا تو انشاءاللہ پاکستان کے لیے بھی خوشحالی کا دن ہوگا, ہماری مہران کے لیے بھی. تو ایک چیز میں اگر بتاؤں کہ میں جب انٹرویو کر رہا تھا منظور مسان صاحب کا, وزیر داخلہ تھے, تو انہوں نے بھی ایک خواب دیکھا تھا کہ یہ سال بڑا اچھا ہوگا, لیکن کیا ہوا اس کے بعد ذوالفقار مرزا صاحب آئے, دوسری چیزیں حالات خراب ہوئے. تو آپ کیا کوئی وہ ہیں کہ آپ پہلے سے آپ کے پاس کوئی وحی آ جاتی ہے, آپ کو پتہ چل جاتا کہ 2025 آپ کے لیے صحیح, یہ آپ کو کیسے اتنی امید ہے؟ بات یہ ہے کہ منظور وسان صاحب صرف خواب ہی دیکھتے ہیں, انہیں خود نہیں پتا ہوتا اس کی تعبیر, کیونکہ وہ سیاسی آدمی ہیں, اور ایک وہ میں تو ان کو کہوں گا مسخرے ہیں میرے حساب سے, تو کہ وہ کوئی نہ کوئی شوشہ چھوڑ دیتے ہیں, اگر تکا لگ گیا تو ٹھیک ہے ورنہ چل جائے گا. تو وہ ان کی پیشن کو میں نہیں سمجھتا ابھی تک کوئی کامیاب ہوئی ہے. میں اس لیے اس بنیاد پر کہتا ہوں, میں آپ کو یاد دلاتا ہوں
کہ جب باجوہ صاحب اور عمران خان جب جا رہے تھے تو میں واحد بندہ تھا جس نے تجزیہ کیا تھا. بڑے بڑے صحافی لکھاری موجود ہیں, لیکن میں نے کہا تھا کہ ہم, حالانکہ مودی سرکار کی تو کب سے حکومت چل رہی تھی, کبھی ضرورت نہیں ہوئی مودی کی کہ وہ اس طرح ہڑپ کر لے. قبضہ تو تھا ان کا, ایلیگل قبضہ تھا, لیکن قانونی قبضہ کب ہوا؟ جب یہ دونوں گئے اور وہاں جا کر کے جو پہلے سے طے شدہ تھا کہ الیکشن کے فوراً بعد انڈیا کے حوالے کرنا ہے. لوگوں نے کہا آپ کو کیسے پتہ چلا؟ میں نے کہا میں نے تاریخ پڑھی ہے اور میں اس پر کام کر رہا ہوں, اپنے ملک کو بچانا چاہتا ہوں, تو مجھے تو ایک ایک لمحے کا پتہ ہے کہ کل کیا ہونے جا رہا ہے, کل کون سیاسی جماعت کیا اسٹیٹمنٹ دے گی. ان حالات میں یہ سب مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو مدد بھی حاصل ہے اللہ کی, کیونکہ میں اللہ سے مدد مانگتا ہوں, کسی سے نہیں مانگتا. تو تاریخ پڑھی ہے, اسی کے حوالے سے میں تجزیہ کرتا ہوں, میرا تجزیہ کبھی غلط نہیں ہوا. تو آپ دیکھیے کہ وہ آرٹیکل جو ضرورت نہیں تھی مودی کی, لیکن کس کی شے پر ٹوٹا؟ وہ آرٹیکل امریکہ کی شے پر, کیونکہ امریکہ چاہتا تھا کہ اس مسئلے کو ایک طرف کرے, تو اس نے وہ آرٹیکل توڑ کے اس کو قانونی قبضے کی شکل دے دی. حالانکہ میں اس سے مایوس نہیں ہوں, ٹھیک ہے وہ غلطی ہم سے ہوئی ہے, اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم نے کشمیر اس کے حوالے کر دیا. یہ ان کی سوچ ہے, ہماری سوچ نہیں ہونی چاہیے پاکستانیوں کی. جب قائد اعظم نے کہہ دیا پاکستان کی شہرگ ہے تو ہمیں اس کو ماننا چاہیے, پاکستان اپنے قائد کی بات کو فالو کرنا چاہیے, ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے اللہ کی ذات سے. تو لیکن اس کا حل وہی ہے کہ ہمیں لیاقت علی خان کے مکے کی طرح سب سے پہلے پاکستانیوں کو ایک ہونا پڑے گا, جو مہران کا مشن ہے, اور ہم نے یہ نعرہ بھی دیا اور اس پہ عمل کر کے بھی دکھایا. یہ جنا قیب قومی یکجہتی کا نشان, یہ 2020 میں نے نعرہ دیا تھا کہ جنا قیب قومی کا نشان, جیوے جیوے پاکستان. کیونکہ باقی ٹوپیاں, یہ امامے, یہ سب ہمیں تقسیم کر رہے ہیں, جو یہود و نصارہ کی سازش ہے. دانستہ ہے غیر دانستہ ہم تقسیم کی طرف جا رہے ہیں. پاکستانی سوچ اب تک ہم پیدا نہیں کر سکے, لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری, میں نے اس کو مشن بنا لیا. اور یہ کس کا مشن ہے یہ بھی سن لیں کہ 2019 میں سید ابن حسن صاحب جو ہمارے سرپرست بھی تھے, ہمارے بھائی بھی تھے, سینئر وائس پریزیڈنشل بینک آف پاکستان, وہ 2019 میں پورا ایک بیگ بھر کر لائے جنا کیب کا. کہنے لگے یار دیکھیں ہم دعوے تو بہت کرتے ہیں, قائد کے فرمان پہ جان بھی قربان, مال بھی قربان, لیکن ہم اس کی ایک خصوصیت اپنانے کو تیار نہیں ہیں. یہ قول و فعل کا تضاد ہے. جب میں جنا کیب پہن رہا ہوں, میرا فرض بنتا ہے کہ دوسروں کو بھی تلقین کروں اور اس کو مشن کو جاری رکھوں. تو یہ مشن ان کا تھا, میرا نہیں تھا. میں نے سوچا بھی نہیں تو حقیقت ہے کہ جس دن جب عمران خان کی حکومت آئی, میں کسی سیاستدان کو برا بھی نہیں کہہ رہا ہوں اور میں کسی سیاستدان کو اچھا بھی نہیں کہہ رہا ہوں. کیوں غلط کریں گے تو ہمیشہ, چاہے وہ CNBC ہو یا اسلم علی فکری صاحب ہوں یا کوئی اور ہو, غلط کو غلط ہی کہنا چاہیے. اور ہمیشہ غلط کہنے والا دنیا کی نظروں میں برا ہوتا, لیکن وہ برا نہیں ہوتا. جس ٹائم عمران خان کی جب حکومت آئی, باجوہ صاحب امریکہ گئے, اسی کے بعد کشمیر کے اندر 370 لاگو کی گئی, مودی نے اس پہ قبضہ کیا. اور اسی دن ایک چیز ناظرین اور بتاتا چلوں تو شاید بہت کم لوگوں کو پتا ہوگا, اسی دن عمران خان صاحب نے کرتارپور جو ہمارا سکھوں کے لیے بنایا گیا وہ بھی اسی دن کھلا تاکہ اس پہ کوئی آواز نہ اٹھا سکے. لیکن اسلم علی فکری نے جو نشاندہی کی, نو ڈاؤٹ اس میں کوئی شک نہیں, یہ ایسا ہوا ہے. ٹھیک, بہت سے لوگ عمران خان کو اچھا کہتے ہیں, بہت سے لوگ پیپلز پارٹی کو اچھا کہتے ہیں, MKM کو اچھا کہتے ہیں, ہر پارٹی کو اچھا کہتے ہیں, کیونکہ وہ ان کے چاہنے والے ہوں گے, چاہنے والے جس کے جو ہیں. لیکن انہیں سوچنا چاہیے, غلط کو غلط اور اچھے کو اچھا کرنا چاہیے. تو آخری پیغام کیا دیں گے ہمارے لوگ؟ بس آخری پیغام یہی ہے کہ ہمیں ایک قوم بننا ہوگا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہم کشمیر کے لیے کیا کر سکتے ہیں. ہم فلسطین کے لیے جب ہم خود ایک نہیں ہیں, ہم اپنے ملک کو بچانا نہیں چاہتے. سب سے بڑی بات تو, سب سے بڑی مسٹیک جو ہماری یہ ہے کہ ہم ایک قوم نہیں بن رہے. اور کراچی جو ہے وہ میں نے ایک ٹاپک دیا ہوا ہے, انشاءاللہ کوشش کی تھی اس دفعہ بھی سیمینار ہو جائے لیکن نہیں ہوا, وہ پروگرام ایسا تھا بچوں کا. تو انشاءاللہ یہ سیمینار کریں گے کہ بقائے پاکستان کے لیے بقائے شہر قائد کراچی ناگزیر ہے, کیونکہ معاشی ہب ہے. جب معاشی ہبی کو ہم تباہ کرنے میں لگے ہوئے سب, اور آپ دیکھ لیں کہ میں کسی پارٹی کی مخالفت نہیں کر رہا ہوں, سب اس میں ملے ہوئے ہیں کہ آپ دیکھ لیں کراچی تباہ برباد ہو رہا ہے اور ایک دوسرے پر الزام لگا کر بڑی لمبا ہونے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں. اب مجھے بتائیے کہ اگر گورنمنٹ چاہے, یہ تمام سیاسی مذہبی جماعتیں جو ہم سے ووٹ لیتی ہیں کراچی سے, ہمارے سے چندے لیتی ہیں, ہم سے کھالے لیتی ہیں, کیا ان کو نظر نہیں آ رہا کہ کراچی, جب مجھے نظر آ رہا ہے, CNBC کو نظر آ رہا ہے, کہ عام آدمی کو نظر آ رہا ہے کہ کراچی کو تباہی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے, تو کیا ان کو ہوش نہیں ہے؟ یہ نہیں آواز اٹھا سکتے اس کے لیے؟ یہ دھرنے دیتے ہیں ہمارے مسائل پر سیاست کرنے کے لیے. کیا کبھی کراچی کی بقا کے لیے اور جو یہاں قتل و غارت گری ہو رہی ہے اس کے لیے کوئی دھرنا دیا گیا آج تک؟
मेरा सवाल है, ये तमाम सियासी मजहबी जमातों, हुकूमत से, वज़ीर आला से, गवर्नर से, जबकि हमारे काबीना ट्रेजरी साहब जब आए थे, मुझे सियासी नज़रियाती तौर पर सख्त इख्तलाफ था, लेकिन एक लॉलीपॉप उन्होंने भी हमें दे दिया कि सेफ सिटी विजन शहर कायद कराची। हम खुश हो गए कि चलो यार, इमरान खान से नहीं हुआ, ये ट्रेजरी साहब आ गए। लेकिन मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मैंने उनको जिना कैप भी इसलिए पहनाई, इसी खुशी में कोई तो आया जिसने कराची को बचाने की बात की। अमल नहीं हुआ एक अलग बात है, लेकिन बात की, लेकिन कहीं नज़र नहीं आया कि उन्होंने भी वो वक्त गुजार दिया। 2-2.5 साल कम नहीं होता था। अगर वो कोशिश करते तो आज उन्हें रोना ना पड़ता कि डंपर हमारे बच्चों को कुचल रहे हैं। रोना नहीं पड़ता गवर्नर को। गवर्नर साहब आप सारा डाल रहे हैं मलबा आईजी के ऊपर। मैं कहता हूँ आईजी की औकात क्या है आपके सामने? आप गवर्नर हैं, आप पूरे सूबे के, आईजी आपका मातहत है और वफाक की तरफ से आता है। सबसे बड़ी बात लोगों को पता ही नहीं है कि आईजी जो होता है वो जब तक वफाक ना चाहे सूबा बना नहीं सकता आईजी। ये वफाक का नुमाइंदा है आईजी। तो जब गवर्नर साहब बेबसी का इजहार कर रहे हैं उसके सामने, तो गलत बात है ना कि भाई जब आप पावरफुल हैं, आप वजीर आजम से आपके ताल्लुकात, जरदारी साहब से आपके ताल्लुकात, आर्मी चीफ से आपके ताल्लुकात, तो फिर कराची में कत्ल गारतगरी क्यों नहीं रुक रही? ये मेरा सवाल हमेशा रहेगा जब तक इसका सदजवाब नहीं होगा। और मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क खड़ी रहेगी उस वक्त तक कि जब तक ये मसला हल नहीं होता, क्योंकि ये गटर लाइन, सड़कें, ये तमाम मामलात, एजुकेशन के, ये बात की बात है। पहले जो असल इशू है कराची का वो जान माल का तहफ़्फ़ुज़। हम जिंदा रहेंगे तो हमें तालीम भी चाहिए, हमें सेहत की भी सहूलियात चाहिए, हमें सड़कें भी चाहिए। लेकिन जब हमसे जिंदा रहने का छीना जा रहा है तो बताइए हम कहाँ जाएं, किससे फरियाद करें? तो हम फरियाद उन्हीं से करेंगे जो हम पर काबिज हैं। ये हमारा हक है। जी नाज़रीन, आपने असलम अली फ़िक्री साहब की तो गुफ्तगू सुनी, तो एक उनके साथी मौजूद हैं जो इनका कहना है कि अभी अभी इसमें शामिल हुए। आइए पूछते हैं उनका नाम क्या है और आखिर मेहरान के साथ या असलम अली फ़िक्री के साथ क्यों खड़े हुए, क्या सोचकर इनकी तंजीम में शामिल हुए। सर क्या नाम है आपका? अस्सलाम वालेकुम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा नाम सैयद फैसल अली है और मेरी जब पहली मुलाकात असलम साहब से हुई तो इनकी शख्सियत ने मुझे काफ़ी मुतासिर किया। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरा इनके काफ़ी अरसे से साथ है और इनके जज्बात देखते हुए और इनके जो मामलात थे वो देखते हुए मेरी ख्वाहिश हुई कि मैं इनके साथ काम करूं। और इनका बहुत बड़ापन है कि इन्होंने मुझे अपने साथ अपनी टीम में शामिल किया। मैं इनका इंतहाई शुक्रगुजार रहूँगा हमेशा। और फैसल भाई, मैंने एक चीज़ देखी, मैं इनके कई इंटरव्यूज़ कर चुका हूँ और कई सालों से मैं इनको वॉच कर रहा हूँ कि मुख्तलिफ जलसे जुलूसों में जाते हैं, तो मैं इनको देखता रहता हूँ। 25 साल से जद्दोजहद कर रहे हैं। काफ़ी लोग आते हैं, चले जाते हैं, भाग जाते हैं, तो आप मतलब ऐसा क्यों अपना सब कुछ छोड़ के उनके साथ शामिल हुए? देखें, सब कुछ छोड़ के तो शामिल नहीं हुआ मैं, लेकिन ये है कि मैं वही बात करूँगा कि ये असलम साहब की नज़र है कि उन्होंने मुझ में कुछ देखा तो मुझे उन्होंने ख़ुद अपने साथ शामिल किया और मुझे इन्होंने बड़ा सपोर्ट किया है अभी तक। और मेरी कोशिश यही है कि जो इनकी उम्मीदें हैं मेरे साथ, जो ये मुझे समझ रहे हैं, मैं उस पर पूरा उतरूँ। और यकीनन ये बहुत अमलन तौर पे भी शामिल हैं हर चीज़ में। तो मेरी ख्वाहिश भी यही है और मैं चाहता भी यही हूँ कि मैं जितना भी अर्सा इनके साथ रहूँ, यकीनन मुझे बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा उससे। सर बातें हैं इनके साथ, मैंने कहा कि मैंने बहुत इंटरव्यू किए, लोग भी आए, उनकी भी मैंने बातें चलाई भी हैं अपने चैनल पे। तो आप भी यहाँ बात माशाल्लाह आप भी बहुत अच्छी करते हैं, कहीं ऐसा अपने बीच पे छोड़कर आप भी चले जाएंगे? सर ये जो मिलाना भी है ये भी एक अल्लाह की रज़ा है और हमारा जो काम है, हमारा जो साथ है वो भी एक अल्लाह की रज़ा ही है। तो मेरी अपनी जो ज़ाती ख्वाहिश है वो ये है कि मैं इनके साथ जितना अर्सा हो सके अल्लाह ताला हमें चाहेगा तो हम साथ रहें। बाकी मुस्तक़बिल का मालिक भी अल्लाह ताला है और इंशाअल्लाह ताला असलम साहब का जो साथ होगा वो मेरे लिए तो बड़ा मुझे आगे सूदमंद साबित हो रहा है। बाकी इंशाअल्लाह मालिक के जो भी होगा देखेंगे इंशाअल्लाह ताला, कोशिश है साथ रहें। जी नाज़रीन, ये थे असलम अली फ़िक्री साहब के साथ जो भी शामिल हुए। और असलम फ़िक्री की भी आपने गुफ्तगू सुनी कि इनका दिल जला हुआ है क्योंकि पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तानी लोगों के लिए काम करना चाहते हैं। तो जिससे हम अपने मुल्क से और अपने लोगों से मोहब्बत होगी तो इसी तरीके से लोगों को दिल जलेगा और ये बातें हुक्मरानों को भी सुनना पड़ेंगी, समझना पड़ेंगी कि ये क्या कह रहे हैं। इंशाल्लाह कल किसी और नए मौजू और नए मेहमान के साथ आपसे मुलाकात होगी। जब तक के लिए अपने मेज़बान असलम खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।